पहली यूनिवर्सिटी माँ बाप की होती है। बच्चा आपने ठीक भेजा था, तुम ना भी पालते तो वो सही डायरेक्शन में जाके कामल तरीन उसकी तकमील ऐन उस तौहीद पर होनी थी कि वो सरचश्मा होता उन सारी मुस्बत तमन्नाइयों और कुव्वतों का कि वो इमाम बनता आगे जाके। तुमने बच्चा खराब कर दिया। वो अगर ब्रांडेड कपड़े पहनता है तू भी अंग्रेज के कपड़े पहने ने उसी पाले रहे और अंदर कॉम्प्लेक्सेस को उसकी बुनियाद नहीं रखी कि उसका असल वतन क्या है। और वो बच्चा 10 साल के अंदर उलझनों में पेचीदगियों और कॉम्प्लिकेशन का एक मुजस्मा बना के तूने दिया। 12वीं 11वीं उम्र के अंदर दिया तूने कॉलेज स्कूल्स को। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह उन्होंने भी बच्चा बिगाड़ने में अंदर कोई कसर नहीं छड़ी। कॉलेज यूनिवर्सिटियों में मुंडा खराब कर दिया। उसको ये महसूस हुआ कि मैं किसी कुड़ी के नाल लग जाऊंगा तो मैं कामल हो जाऊंगा, बड़ी गड्डी आ जाएगी तो मैं कामल हो जाऊंगा। एक झूठ को पिला पिला के बचपन से उसको इतना बावला कर दिया इस कौम ने कि वो हल असल जगह से निकाल ही नहीं पा रहा। अबवियत के ऊपर अल्लाह ने कलाम किया है कि माँ बाप होते हैं जो उसे उस हुस्न से, उस वसत से, उस न्यूट्रल नेचुरल बैलेंस से, उस वज़ाकता से, उस वज़ा से वज़्उ शै अला मौदिई से हटाने वाले, उसे गैर फितरी, अननेचुरल, कॉस्मेटिक वर्जन, मसनूइयत का शिकार और गैरुल्लाह की तरफ उसके माँ बाप, पहली यूनिवर्सिटी माँ बाप की होती है जो उसे लेके जाती हैं। और जो बैदानी और जो मजसानी और नसरानी का मकाला नहीं सकता। बच्चा आपने ठीक भेजा था, तुम ना भी पालते तो वो सही डायरेक्शन में जाके कामल तरीन उसकी तकमील ऐन उस तौहीद पर होनी थी, ऐन उस ताल्लुक पे होनी थी कि वो सरचश्मा होता उन सारी मुस्बत तमन्नाइयों और कुव्वतों का कि वो इमाम बनता आगे जाके। तुमने बच्चा खराब कर दिया। तुमने अपने नकाइस, अपनी कमतरियां, अपनी कॉम्प्लिकेशन और कॉम्प्लेक्सेस की बेस के ऊपर तुमने उस बच्चे के अंदर गलत चीज उतारी। तुमने लड़ाइयां की घर के अंदर। अमेरिका के एक पीएचडी की रिसर्च है अभी चाइल्ड साइकोलॉजी के ऊपर कि बच्चे की नफ्सियात 4 साल में मुकम्मल हो जाती है, आगे तो फुटप्रिंट है जो सारी जिंदगी वो करेगा। 4 साल तक बच्चे के ऊपर तुमने उसकी इतनी मेहनत है कि एक इंसान को इंसान बनाना और एक इंसान को अब्द बनाना। बबिल वाले देना एहसाना के राग लापने वालों के लिए मेरा उनके ऊपर ये इल्तिजामी मसला कि बच्चा तुम्हारे हाथ में था 10 साल, उसकी मुझे दिया अल्लाह ने 14 साल बाद। 14 साल के 5 पने के बाद एक बेटा दिए, 2 बेटे दिए अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं जानना मैं जिस नहज पे उन्होंने तैयार करना चाहना, जिम्मेदारी है कि कल को उसने बड़े बड़े मैदान अगर फतह करने हैं, बुनियाद उसका प्यो रखेगा। मैंने उसे लड़ना सिखाना है अपने आप से और दुनिया से कि कल को वो हल्के किले पे हाथ ना रखे। उसकी बलाओं से, जिन बलाओं से उसने जंग लेनी है आगे, दरवेश बनना है अगर उसने, किस तरह उसने जूतियां उठानी है अहले इल्म अहले दानिश की, ये मैंने डालना है उसके अंदर। मैंने उसकी तरजीहात सेट करनी है। मैंने उसकी असल बुनियाद रखनी है कि तूने जान किस मसले पे देनी है, तूने आकड़ कहां दिखानी है, तूने मिजाज कहां रखना है, कहां तेरे अंदर वो इल्मी बुनियादें होनी चाहिए कि तकब्बुर भी कहां जायज होता है शरन, तुझे पता होना चाहिए। लेकिन हमने बच्चा खराब कर दिया। हमने लिहाज नहीं किया कि वो सुन रहा है, वो देख रहा है। 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, 5 साल, 10 साल तुमने उसको नफ्सा नफ्सी सिखाई। तुमने उसको सिखाया कि पुत्र अगर तेरे प्यो पूरे को 2 गड्डियां ने, तू 4 गड्डियां लेनी नहीं। वो अगर ब्रांडेड कपड़े पहनता है तू भी अंग्रेज के कपड़े पहने ने। वो अगर अंग्रेजी बोलता है तो पुत्र यू हैव टू लर्न द इंग्लिश लैंग्वेज एज वेल। उसी पाले रहे और अंदर कॉम्प्लेक्सेस को, उसकी बुनियाद नहीं रखी कि उसका असल वतन क्या है, उसको उसकी असल से नहीं मिलाया, फिर उसको असलुहा साबित नहीं किया, फिर उसमें ला इलाहा इल्लल्लाह की तहरीक नहीं रखी, उसके खून में उसका कल्चर नहीं उतारा, उसको उसकी मिट्टी, उस मिट्टी से उगने वाला साग, उस साग के ऊपर वो मक्खन,
وہ سادی زندگی پنڈوں دیاتوں کی، the original natural life، مج نہیں سمجھائی تو نے اس کو، گوبر کی تھاپیاں نہیں سکھا سکا تو اس کو، تو انہوں انگریز بنانا رہا، ان سے امپریس کراتا رہا، مروب ہوتا رہا تو اس بچے کے سامنے ان دنیا دار لوگوں سے، اور وہ بچہ دیکھتا رہا، اور تو نے شفقت نہیں دی اس کو، رحم نہیں دکھایا اس کو، اس کی ماں کے اوپر سرداروں کی طرح، لیڈروں کی طرح ہاتھ نہیں رکھا، برداشت نہیں کیا، ضبط نہیں کیا، اور وہ بچہ 10 سال کے اندر الجھنوں میں پیچیدگیوں اور کمپلیکیشن کا ایک مجسمہ بنا کے تو نے دیا 12ویں 11ویں عمر کے اندر دیا تو نے کالج سکولز کو۔ الحمدللہ ماشاءاللہ انہوں نے بھی بچہ بگاڑن میں اندر کوئی کسر نہیں چھٹی، اسے انہوں نے سکھایا پتر کہ ترقی اصل میں نام ہے دنیا میں چودھری بننے کا، دنیا میں نام بنانے کا، شریکے کے اوپر قابض ہونے کا، مال و دولت کے ساتھ کردار نو چھڑ، کردار کو پسے پشت رکھ، مال دولت اور حیثیت کے ساتھ پوری دنیا میں اگر تو بڑا ہے تو تو بہت چوڑا انسان ہے اس کو۔ اور دیکھ انگریز نے کتنی ترقی کی ہے، اچھی بات ہے، مانتے جی بڑا بڑا کام کیتا ہے، میں جاننا انہوں نے بڑا بڑا کام کیتا ہے، ہم کیا اتنے چھوٹے ہیں، اتنے بونے ہیں کہ اگلے کی ترقی نہیں مان سکتے، لیکن اپنی اصل بھی کوئی چیز ہوتی ہے، غیرت مندوں کی کوئی اصل ہوتی ہے کہ اگر اگلا بھاری بھی ہے تو وہ پھر بھی جانتا ہے کہ میں نے اتنا ہلکا نہیں آنا اگلوں کے آگے۔ یہی چیز کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرہ کراتی ہے انسان سے، کہ قلت کثرت پہ غالب ہوتی ہے غیرت کی بیس پہ، آگے بھیجنے اللہ کی شرط ہے۔ اگر برابر کے 2 پٹھے ہوں گے پھر کیا زور لگنا ہے۔ کالج یونیورسٹیوں میں منڈا خراب کر دیا آپ نے، انہوں سینس ہی نہیں ہے گی، انہوں پتہ ہی نہیں ہے گا، اس کو یہ محسوس ہوا کہ میں کسی کڑی دے نال لگ جاؤں گا تو میں کامل ہو جاؤں گا، میں عشق عاشقیاں دے اندر لگ جاؤں گا تو میں کامل ہو جاؤں گا، بڑی گڈی آ جائے گی تو میں کامل ہو جاؤں گا، میرے کول ڈگریاں دے انبار لگ جائیں گے تو میں کامل ہو جاؤں گا۔ I will get actualized if I get attached and master this cosmetic world۔ میں اس مصنوعی دنیا کو ماسٹر کر گیا، دنیا میرے پیروں میں آ جائے گی، سکون اور اطمینان اور راحت اور فرح میرا کامل ہو جائے گا۔ اور کمزور بنیادیں، کمزور عقیدے، کمزور نظریے، کمزور خاندان، کمزور ثقافت اور کمزور تربیت کی وجہ سے اسے یہ نہیں پتا چلا کہ امامت اور قیادت کی اصل بنیاد اساتذہ ہیں، روحانی قداور شخصیتوں کے جوتے ہیں، اور وہ لگا رہا، اور تو بھی لگا ہوا ہے، آج میرے بچے ہیں۔ پھر وہاں سکون نہیں ملا تو سگریٹیں شروع ہو گئی، وہاں نہیں ملا تو نشے شروع ہو گئے، وہاں نہیں ملا یہاں چھلانگ، کبھی وہاں چھلانگ، کبھی لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ، نہ ادھر نہ ادھر، نہ ادھر نہ ادھر۔ ایک جھوٹ کو پلا پلا کے بچپن سے اس کو اتنا بابلا کر دیا اس قوم نے کہ وہ حل اصل جگہ سے نکال ہی نہیں پا رہا۔ وہ پھر اس غم چکر کے اندر سوچ رہا ہے کہ اسی جھوٹ کے اندر سے سکون نکلنا ہے، اسی جھوٹ کے اندر سے میری تکمیل اور تجمیل اور تحسین ہونی ہے۔ اور وہ پھر 2 قدم آگے، پھر 2 قدم دنیا کھانے کے لیے پھر آگے۔ اور آپ کو 18 20 22 سال کا آدمی ملے گا آج کے دور میں، بھیک مانگ رہا ہوگا پبلک ریکگنیشن، میں مشہور ہو جاؤں، شاید میں مشہور ہو جاؤں، ٹک ٹاک پہ فضول حرکتیں کر لوں تو میں کوئی بڑا بن جاؤں گا کوئی معاشرے دن۔ اور ثقافت، تمیز، ادب، اخلاق کے پرخچے اڑا دیے ہم نے صرف اپنے آپ کو منوانے کے۔ میں 2 نمبری سے اوپر آ جاؤں، میں جھوٹ بول کے اوپر آ جاؤں، بڑھ جائے جا کے کہیں پر بھی کردار کوئی شے نہیں ہوتی، لحاظ کوئی شے نہیں ہوتی، انتظار کوئی شے نہیں ہوتی۔ نہ کسی نے فلسفہ انتظار سکھایا یوسف کا اس جیل کے اندر، نہ کسی نے فلسفہ ارتفاع سنایا، نہ فلسفہ معراج سمجھایا، نہ دفن ہونا سکھایا، نہ گمنام ہونا سکھایا، نہ بدنام ہونا سکھایا۔ اور تابڑ توڑ عملے چل رہے ہیں، میں اسی گینڈے کی طرح دیوار پہ سر مارے جا رہا ہے کہ میں اس سے کچھ پٹ لوں گا تمہیں۔